12 दिसंबर 1971 विंग कमांडर शहीद मावन लेस्ले मिडलकोट बार टू दी सितारा जुर्रत ने अपनी जान वतने अजीज पर कुर्बान कर दी। विंग कमांडर शहीद मावन लेस्ले मिडलकोट बार टू दी सितारा जुर्रत 6 जुलाई 1940 को पैदा हुए। इनके वालिद का नाम परसिवेल मिडलकोट और वालदा का नाम डेजी मिडलकोट था। मावन लेस्ले मिडलकोट एंग्लो इंडियन रेलवे अफसर परसिवेल मिडलकोट के बेटे थे। इब्तदाई तालीम सेंट एंथनी स्कूल लाहौर और फिर लॉरेंस कॉलेज मरे तालीम हासिल करने के बाद नौजवान मावन लेस्ले मिडलकोट ने एयरफोर्स में शमूलियत इख्तियार की और पेशे से अपनी मोहब्बत और लगन की बदौलत जब इनका 16वां GDP कोर्स 2 फरवरी 1954 में पास आउट हुआ तो ग्राउंड सब्जेक्ट ज़मीनी मज़ामीन में आला कारकर्दगी की ट्रॉफी मावन लेस्ले मिडलकोट के हिस्से में आई, जो कि किसी भी कैडेट के लिए एक एजाज होता है। 2 फरवरी 1958 को पाक फिजाइया के जिन 16 शाहीनों ने फैल्कन एयरबैटिक टीम का मुजाहरा किया और फिजाई तारीख में वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया, ये उस काबिल फख्र टीम के भी मेंबर थे। आला पेशावराना मयार का ये हवाबाज आला अखलाकी, इक़दार, नरम गोई, नरम मिजाजी, खुश गुफ्तारी और सबसे बढ़कर वतन की मोहब्बत से सरशार नौजवान अफसर था। 27 सितंबर 1957 को नौजवान फ्लाइंग ऑफिसर मावन लेस्ले मिडलकोट की शादी कराची के एक मसीही एंग्लो इंडियन खानदान की बेटी जेन से हो गई। 1958 में उन्होंने मारीपुर बेस से FLS फाइटर लीडर स्कूल कोर्स किया। 5 और 19 स्क्वाड्रन में फ्लाइट कमांडर तैनात रहे। मई 1961 को PAF की आला क़यादत ने पाक फिजाइया की ताकत में इजाफे के लिए 2 फाइटर एयरक्राफ्ट F-104 फिजाई बेड़े में शामिल किए। इन जदीद तैयारों की तरबियत के लिए जो टीम अमेरिका कोर्स के लिए गई, उनमें फ्लाइट लेफ्टिनेंट मावन लेस्ले मिडलकोट भी शामिल थे। स्क्वाड्रन लीडर सदरुद्दीन के साथ वो पहले फाइटर पायलट थे जिन्होंने F-104 तैयारों के जोड़े को PAF बेस फैसल से PAF बेस सरगोदा पहुंचाया। एरोबैटिक और मिडलकोट लाजमो मलजूम थे। वो इस टीम के भी मेंबर थे जिसने विंग कमांडर अनवर शमीम की क़यादत में सेबर 9 का मुजाहरा किया। इस टीम में इनके साथ मशहूर हवाबाज सरफराज रफीकी, मुनीरुद्दीन, MM आलम, यूसुफ अली खान और यूनुस हसन शामिल थे। इस 9 रुकनी टीम को ये एजाज हासिल है कि इनमें से 7 ने 1965 की जंग में सितारा जुर्रत हासिल किए। 1965 की जंग के दौरान मावन लेस्ले मिडलकोट, जो कि अब फ्लाइट लेफ्टिनेंट मावन लेस्ले मिडलकोट अलमारूफ कमांडर लेस्ले हो चुके थे, मसरूर बेस कराची में तैनात थे। दौरान जंग एक अंधेरी रात इंडियन एयरफोर्स ने कराची पर धावा बोल दिया। जमीन से दिफाए वतन के लिए पाक फिजाइया के F-86 सेबर्स तैयारों में सवार जिन शाहीनों ने परवाज की, इनमें एक फ्लाइट लेफ्टिनेंट मावन लेस्ले मिडलकोट भी थे। मादरे वतन की मोहब्बत में सरशार इस जोशीले शाहीन ने पल झपकते ही हिंदुस्तानी एयरफोर्स के 2 तैयारे यके बाद दीगर मार गिराए और साबित कर दिया कि मादरे वतन की हिफाजत के लिए इसके बेटे ना सिर्फ जाग रहे हैं बल्कि हर तरह की जंग के लिए तैयार हैं। इस दलेराना और पेशावराना कारकर्दगी की बिना पर वो दौरान जंग ही पाक फिजाइया में मुहाफिज़े कराची, डिफेंडर ऑफ कराची के तौर पर मशहूर हो गए। दौरान जंग ही इनकी तैनाती लाहौर मसहफ बेस पर कर दी गई, जहां उन्हें 9 स्क्वाड्रन की कमांड सौंप दी गई। 3 हफ्तों की जंग के दौरान उन्होंने ना सिर्फ अपने स्क्वाड्रन का हौसला अपने इस यकीन से बुलंद रखा कि कमांडर को कमांड हमेशा सबसे आगे बढ़कर करनी चाहिए। इस यकीन के साथ उन्होंने दौरान जंग एयर सॉर्टीज की और 3 फोटो रिकॉनेसेंस मिशन, ऐसा फिजाई सर्वे जिसमें दुश्मन के इलाकों का जायजा लिया जाता है कि ये जंग के खात्मे पर इनकी दलेराना और पेशावराना क़यादत की बदौलत इन्हें सितारा जुर्रत से नवाजा गया। 1971 जंग से पहले विंग कमांडर मावन लेस्ले मिडलकोट उर्दन डेपुटेशन पर जाने से पहले ऑफिसर कमांडिंग 26 स्क्वाड्रन थे और पेशावर बेस पर तैनात थे और 57 खैबर रोड पेशावर बेस में रहाइश पजीर थे। 1971 की पाक भारत जंग छिड़ते ही ये वतन वापस पहुंचे और अपने साथियों के साथ
ساتھ جس حوصلے جذبے کے ساتھ جنگ میں شامل ہوئے وہ ان کے ساتھیوں کے حوصلے بڑھانے کا ذریعہ بھی تھا اور ان کے ساتھیوں کی نظر میں یہ قابل قدر مثال بھی تھی۔ دوران جنگ جب پاک فضائیہ کی ہائی کمان نے آپریشن امرتسر ریڈار کا منصوبہ بنایا تو یہ ان 6 پیشہ ور شاہینوں میں شامل تھے جنہیں ہائی کمان نے اس مشکل مشن کے لیے منتخب کیا۔ گو کہ 1965 کے جوشیلے فلائٹ لیفٹیننٹ ماون لیزلے مڈل کوٹ اب ایک تجربہ کار ونگ کمانڈر تھے، لیکن تجربے نے ان کے جوش کے ساتھ مل کر ایک ایسے پیشہ ور ہوا باز کا روپ دھار لیا تھا جو دفاع مادر وطن کے لیے ہر وقت تیار تھا۔ آپریشن امرتسر ریڈار بنیادی طور پر جام نگر بیس کو تباہ کرنے کا منصوبہ تھا، کیونکہ یہ دشمن کا بہت محفوظ ایئر بیس تھا جہاں سے طیارے اڑ کر وطن عزیز کو نقصان پہنچا رہے تھے۔ لہٰذا پاک فضائیہ کی ہائی کمان نے دشمن کو اس کے گھر میں گھس کر سبق سکھانے کا فیصلہ کیا اور آپریشن امرتسر ریڈار تربیت دیا گیا۔ لہٰذا 12 دسمبر 1971 کو جب ونگ کمانڈر ماون لیزلے مڈل کوٹ اپنے ساتھی ہوا بازوں کے ساتھ بیس پر کھڑے انڈین ایئر فورس کے طیاروں کو تباہ کر رہے تھے تو زمین سے انڈین ایئر فورس کے 47 اسکواڈرن کے مگ طیاروں نے ان پر حملہ کر دیا۔ کمانڈر لیزلے اپنا مشن مکمل کر چکے تھے، لہٰذا انہوں نے نچلی پرواز کرتے ہوئے اپنی سپیڈ بڑھا کر دشمن کے 2 میزائل کے وار خطا کیے اور جب یہ گلف آف کچھ پر پہنچے تو ان کے طیارے پر 300 میٹر تقریباً 330 گز سے پھر میزائل داغا گیا جو ان کے طیارے پر لگا۔ ان کے طیارے کو ہٹ کرنے والے انڈین ایئر فورس کے فلائٹ لیفٹیننٹ بھرت بھوشن سونی کے مطابق اس نے ان کو طیارے سے اجیکٹ ہوتے اور گہرے سمندر میں گرتے دیکھا اور اپنے ہیڈ کوارٹر کو ریسکیو ٹیم بھیجنے کے لیے کہا، لیکن جب ریسکیو ٹیم پہنچی تو کمانڈر لیزلے کہیں نہ ملے، لہٰذا انہیں جنگ میں مسنگ ان ایکشن ڈکلیئر کیا گیا اور بعد از شہادت انہیں بار ٹو دی ستارہ جرت سے نوازا گیا۔ پاکستان ایئر فورس میں وہ 2 دفعہ ستارہ جرت حاصل کرنے والے صرف 2 افسر ہیں، ایک MM عالم اور دوسرے شہید ونگ کمانڈر ماون لیزلے مڈل کوٹ جو کہ 2 دفعہ ستارہ جرت حاصل کرنے والے پاکستان ایئر فورس کے واحد شہید ہیں۔ ان کی شہادت کے بعد ان کی بیوہ کو اردن کے شاہ حسین کا لکھا ہوا خط ان کی بچی لیزلی این مڈل کوٹ کے پاس ایک قیمتی خزانے کی طرح محفوظ ہے، جس میں اردن کے شاہ لکھتے ہیں کہ بہن، شہید کی وفات نہ صرف آپ کا اور پاکستان کا بلکہ میرا بھی ذاتی نقصان ہے۔ شہید کی بیوہ جین مڈل کوٹ نے 27 جون 2011 کو اپنی وفات سے پہلے تک جب ان کا کوئی رشتہ دار دور دیسوں سے فون کرتا یا خط لکھتا کہ اب اپنی بچی کو لے کر یہاں آ جاؤ تو وہ کہتی نہیں آ سکتی۔ سبز و سفید ہلالی پرچم کو مضبوطی سے تھامے رکھنے کا اپنے شہید شوہر کا پرعزم لہجے میں دیا گیا سبق ابھی تک میں نہیں بھولی ہوں۔ اسی طرح اب ان کی وفات کے بعد جب شہید کی بیٹی لیزلی این مڈل کوٹ کو اس کے دور دیسوں میں بسے ننیال اور ددیال والے کہتے ہیں کہ اب تو آ جاؤ تو وہ بھی یہی جواب دیتی ہے کہ نہیں آ سکتی۔ میں اپنے شہید والد کا یہ سبق ابھی بھولی نہیں ہوں۔ قوم اپنے اس ہیرو اور محسن کو سلام پیش کرتی ہے۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ تحریک شناخت کے اغراض و مقاصد کے حصول کے لیے لکھی جانے والی 15 کتب میں سے اعظم معراج کی لکھی گئی ایک کتاب شہدائے وطن سے ایک اقتباس۔